रमजान का इस्तकबाल कैसे करें? अपने ज़हन में ज़रा तसव्वुर पैदा करें कि जब आपके घर किसी खास मेहमान की आमद होती है तो आप क्या करते हैं? आपका जवाब होगा, हम बहुत सारी तैयारियां करते हैं, घर आंगन को खूब सजाते हैं, पूरे घर में खुशी का माहौल होता है, बच्चों के लब पे नगमे और चेहरे पर खुशी के आसार होते हैं। मेहमान की खातिर तवाज़ो के लिए पुरतकल्लुफ़ सामान तैयार किए जाते हैं। जब एक मेहमान के लिए इस कदर तैयारी, तो मेहमानों में सबसे आला और रब की तरफ से भेजा हुआ मेहमान हो तो उसकी तैयारी किस कदर पर जोर होनी चाहिए। सब दिन और महीने एक जैसे होते हैं, ये सब खुदा के पैदा किए हुए हैं। दिन और रात की तकसीम, सूरज और चांद की गर्दिश सब इसी की बनाई हुई है। लेकिन बाज लम्हात ऐसे होते हैं जिनके साथ अल्लाह सारी इंसानियत का और सारी कायनात का मुकद्दर वाबस्ता कर देता है। ऐसा ही लम्हा था जब गारे हिरा में जिब्राइल अमीन नूर और हिदायत की आखिरी किरण लेकर नाजिल हुए। इस अजीम लम्हे का हामिल है रमजान अल मुबारक का महीना। शायद यही है राज उन बरकतों का। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि हम किस तरह रमजान अल मुबारक के ज्यादा से ज्यादा फवाइद हासिल करें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में तेज आंधी से भी ज्यादा सदका करते। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इस महीने में बाकी तमाम मसरूफियात छोड़कर इबादत के लिए यकसू हो जाते। घर व मसाजिद एक जैसे हो जाते और हर तरफ नूर ही नूर छा जाता। सबसे पहली चीज नियत है, क्योंकि ये सब अमाल की महवर है। नियत के बाद अपने अमाल से इस नियत की तस्दीक है। जिस तरह किसी इमारत का नक्शा बगैर तामीर के नामुकम्मल है, इसी तरह किसी काम की नियत बगैर अमल के नाकिस है और फकत ख्याली इमारत है। अपने रमजान के मामूलात की मंसूबाबंदी अभी से करें। आने वाले दिनों का पूरा टाइम टेबल बनाएं। दिन और रात के वक्त को तकसीम करें। गैर जरूरी कामों को मुअख्खर कर दें। अपनी नींद का तयन करें। हल्की फुल्की वर्जिश के लिए वक्त निकालें। इब्तिदाई इस्लाम में ज्यादातर गज़वात जैसा कि बदर और ओहद सब रमजान में हुए। सहाबा अरब की तपती गर्मी में सुबह से शाम तक तलवारें और तीर चलाते। रोजा मुसलमान को मजबूत और ताकतवर बनाता है। रोजा रखकर सुस्त बनना, नाजुक बन जाना, काम में मेहनत से भागना इस मुबारक इबादत के मुनाफी है। नेकियों को हासिल करने का लालच करें, सखावत करें। इस महीने में हर नेकी का अजर 70 गुना ज्यादा हो जाता है। शयातीन बांध दिए जाते हैं, इसलिए नेकी करना आसान होता है। ये महीना तरबियत का महीना है। पूरा साल जो इबादत व अखलाक में काहली पैदा हुई उसे दूर करने का ये बेहतरीन वक्त है। जिन दोस्तों और रिश्तेदारों से नाराजगी और दूरी पैदा हुई, उनसे दोबारा ताल्लुक जोड़े। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, 3 सिफात ऐसी हैं कि वो जिस शख्स में भी हों अल्लाह ताला इससे आसान हिसाब लेगा और उसे अपनी रहमत से जन्नत में दाखिल फरमाएगा। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, 3 सिफात वालों को? अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो तुझे महरूम करे तो उसे अता कर, जो तुझ पर जुल्म करे तो उसे मुआफ कर, और जो तुझसे रिश्तेदारी और ताल्लुक तोड़े तो इससे जोड़। सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज किया, ए रसूल अल्लाह, अगर मैं ये काम कर लूं तो मुझे क्या मिलेगा? अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझसे हिसाब आसान लिया जाएगा और तुझे अल्लाह ताला अपनी रहमत से जन्नत में दाखिल फरमा देगा। अपनी नमाजों पे तवज्जो दें। तकबीर ओला के साथ नमाजें पढ़ने की रूटीन बनाएं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 40 दिन तक तकबीर ओला के साथ खालिस अल्लाह की रजा के लिए बाजमात नमाज पढ़ी, उसकी 2 चीजों से नजात लिख दी जाती है, जहन्नम से नजात और निफाक से नजात। नमाजों से पहले और बाद में सुन्नतों की अदायगी करें। नवाफिल का एहतमाम करें। रमजान में तहज्जुद की नमाज अदा करना आसान है। सहरी से कुछ देर पहले उठकर चंद नवाफिल जरूर अदा करें। फजर की नमाज पढ़कर फौरी बिस्तर पे जाने की बजाय सूरज निकलने का इंतजार करें और इशराक के नवाफिल अदा करें। रसूल अल्लाह ने इशराक के 2 नवाफिल को इंसानी जिस्म के हर जोड़ का सदका करार दिया है। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने नमाज फजर जमात से पढ़ी फिर बैठकर अल्लाह का जिक्र करता रहा,
یہاں تک کہ سورج نکل گیا۔ پھر اس نے 2 رکعتیں پڑھے تو اسے 1 حج اور 1 عمرے کا ثواب ملے گا۔ اشراق کی ادائیگی کے بعد گھر جائیں اور اپنے معمول کے مطابق اپنے کام کا آغاز کریں۔ ظہر کی نماز کے لیے اذان سنتے ہی مسجد کی جانب رخ کریں اور اطمینان و سکون کے ساتھ اچھے سے وضو کر کے نماز سے پہلے کی سنت رکعت ادا کر کے امام کا انتظار کریں۔ نماز کی ادائیگی کے بعد قیلولہ کرنے کو اپنی عادت بنائیں۔ چند منٹ جس قدر ممکن ہو سکے نیند لیں، یہ آپ کو بڑھاپے اور کمزوری سے بچائے گا۔ دوپہر کے وقت یعنی ظہر و عصر کے درمیان مختصر نیند کو قیلولہ کہتے ہیں۔ عصر کی نماز کے لیے اذان سنتے ہی مسجد کا رخ کریں اور فرض نماز سے پہلے 4 رکعت سنت ادا کریں۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رات اور دن میں 21 رکعت نوافل ادا کیے، جنت میں اس کے لیے گھر بنا دیا جاتا ہے۔ 4 رکعت قبل از ظہر، 2 بعد میں، 2 رکعت مغرب کے بعد، 2 عشاء کے بعد اور 2 صبح کی نماز سے پہلے۔ نماز کی ادائیگی کے بعد قرآن کی ادائیگی کو اپنا معمول بنائیں۔ کوشش کریں کہ چاہے تھوڑا حصہ پڑھیں لیکن سمجھ کر اور اچھے انداز سے پڑھیں۔ رمضان المبارک میں تلاوتی قرآن اور فہمی قرآن کے کورسز بھی کروائے جاتے ہیں۔ ایسی کلاسز کا حصہ بنیں اور اپنے لیے برکات اور فوائد سمیٹیں۔ اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ اہل خانہ کا افطاری کی تیاری میں ہاتھ بٹائیں، ان کے ساتھ مل کر کچن کا کام کریں۔ کوشش کریں کہ اپنے ساتھ اور لوگوں کے لیے بھی افطاری تیار کریں اور اس کو ضرورت مندوں تک پہنچائیں، کیونکہ رسول اللہ نے فرمایا، جس کسی نے روزے دار کا روزہ کھلوایا اس کے لیے بھی روزہ رکھنے والے جتنا ہی اجر ہے۔ اگر آپ کا کوئی عزیز جاننے والا فوت ہو چکا ہے اور اس کے رمضان کے روزے باقی تھے تو ان کی طرف سے سحری و افطاری کا اہتمام کریں۔ افطاری کھجور سے کریں، کیونکہ رسول اللہ کھجور سے افطاری فرماتے۔ یہ دستیاب نہ ہو تو پانی سے۔ اس بات کا خیال رکھیں کہ افطاری میں صرف ہلکا پھلکا ہی کھائیں تاکہ آپ کے معدے پہ بوجھ نہ پڑے اور آپ مغرب کی نماز کے لیے بر وقت مسجد پہنچ سکیں اور اچھے طریقے سے نماز ادا کر سکیں۔ میٹھا پانی اور تیل والی غذائیں صحت کے لیے نقصان کا سبب بنتی ہیں، ان سے پرہیز کریں۔ نماز مغرب ادا کر کے گھر آئیں اور معمول سے ہٹ کر ہلکا کھانا کھائیں۔ اس کے بعد نماز عشاء کی ادائیگی کے لیے مسجد کا رخ کریں اور نماز ادا کرنے کے بعد تراویح کے نوافل کا حصہ بنیں۔ تراویح وہاں ادا کریں جہاں آپ قرآن سمجھ سکیں۔ اپنی قوت کے مطابق تراویح کی نماز ادا کریں اور گھر واپس آئیں۔ دیر تک جاگنے کی بجائے فوری سو جائیں تاکہ سحری سے کچھ قبل بیدار ہو کر تہجد پڑھ سکیں اور سحری کے لیے اہل خانہ کی مدد کر سکیں۔ یاد رکھیں یہ تربیت کا مہینہ ہے، اس میں اپنی نیند اور خوراک وغیرہ سے زیادہ اپنے اعمال اور ٹریننگ پہ توجہ دیں۔ اتنی خوراک اور نیند لیں جس سے آپ کی عبادات متاثر نہ ہوں۔ اپنے اندر برداشت کی قوت پیدا کریں، دوسروں کی غلطیوں کو معاف کریں۔ کوئی آپ سے لڑائی کرے تو بدلہ لینے کی بجائے انی سائمون کہہ کر علیحدہ ہو جائیں۔ یاد رکھیں روزہ ہر ایک پر مختلف انداز سے اثر انداز ہوتا ہے، اس لیے لوگوں کی غلطیوں کو درگزر کریں اور اللہ سے بہتر اجر کی امید رکھیں۔